50.5% वोट लेके तो ममदानी आज मेयर न्यूयॉर्क सिलेक्ट हो गया है। ज़ोहरान ममदानी जो कि 1991 में युगांडा में पैदा हुआ, इसकी जो वालदा हैं ये एक फिल्म साज हैं और इनका नाम है मीरा नायर। और ये जो मीरा नायर हैं ये ऑस्कर के लिए भी एक मरतबा नॉमिनेट हो चुकी हैं। ये वही ज़ोहरान ममदानी है जिसके बारे में ट्रंप ने एक जगह पे खड़े होकर कहा था कि अगर ज़ोहरान ममदानी ये मेयर सिलेक्ट हो गया न्यूयॉर्क का तो मैं न्यूयॉर्क का जो वफाक की तरफ से मिलने वाला बजट है मैं वो बंद कर दूंगा। देखते ही देखते ये जो 20,000 वर्कर्स की कम्युनिटी है ये कन्वर्ट हो गई 1 लाख इसके साथ इन्फ्लुएंसर्स के तौर पे। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, न्यूयॉर्क की तारीख में पहली मरतबा एक मुस्लिम मेयर जिसका नाम ज़ोहरान ममदानी है वो मुंतखब हो गया। नाज़रीन, ज़ोहरान ममदानी ने 9,98,000 से ज़ायद वोट हासिल किए जो कि कुल वोट्स का 50.5% बनता है। इसके मुकाबले पे जो 2 उम्मीदवारान थे, इसमें से एक तो जो एक्स गवर्नर था एंड्रियो कोमो, ये जो एंड्रियो है इसको ना सिर्फ ये एक आज़ाद उम्मीदवार था बल्कि डोनाल्ड ट्रंप की हमायत भी इसको हासिल थी। इसके साथ ही साथ क्रिटिस सिल्वा ये रिपब्लिकन का उम्मीदवार था। और ये जो दोनों उम्मीदवार हैं इन दोनों को जो बाअसर शख्सियात हैं, ताकतवर हल्के हैं, उनकी सपोर्ट हासिल थी। लेकिन ज़ोहरान ममदानी ने अपनी जो कैंपेन है उसका जो तरीक़ाकार है उससे इसने ना सिर्फ ये इलेक्शन जीता बल्कि लोगों के दिलों में घर भी बना लिया। नाज़रीन, ज़ोहरान ममदानी जो कि 1991 में युगांडा में पैदा हुआ, इसकी जो वालदा हैं ये एक फिल्म साज हैं और इनका नाम है मीरा नायर। और ये जो मीरा नायर हैं ये ऑस्कर के लिए भी एक मरतबा नॉमिनेट हो चुकी हैं। इसके अलावा इसके जो वालिद हैं महमूद ममदानी ये कोलंबिया यूनिवर्सिटी में एक प्रोफेसर हैं और अभी रिसेंटली 2018 में इनकी फैमिली को नेशनैलिटी अता की गई, अलॉट की गई न्यूयॉर्क की। और नाज़रीन, इस तरह से ये जो ज़ोहरान ममदानी है इसका जो इनिशियल कैरियर था ये एज अ म्यूजिशियन इसने अपना कैरियर शुरू किया और इसके साथ जो 2 और रैपर्स थे। और जब उन रैपर्स ने भी मुख्तलिफ सियासी एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेना शुरू किया तो ज़ोहरान ममदानी ने भी पॉलिटिक्स को अपना फ्यूचर बनाने का प्लान बनाया। नाज़रीन, ये वही ज़ोहरान ममदानी है जिसके बारे में ट्रंप ने एक जगह पे खड़े होकर कहा था कि अगर ज़ोहरान ममदानी ये मेयर सिलेक्ट हो गया न्यूयॉर्क का तो मैं न्यूयॉर्क का जो वफाक की तरफ से मिलने वाला बजट है मैं वो बंद कर दूंगा। साथ ही साथ डोनाल्ड ट्रंप मुख्तलिफ मुकामात पे इसको मुस्लिम दहशतगर्द, एक्सट्रीमिस्ट और अमेरिका के लिए ख़तरनाक भी करार देता रहा। लेकिन नाज़रीन, ज़ोहरान ममदानी ने क्या किया? ज़ोहरान ममदानी ने इन तमाम चीज़ों को गलत साबित करने के लिए अपनी इलेक्शन कैंपेन का जो आगाज़ है वो लोकल कम्युनिटी से किया। नाज़रीन, इसने सबसे पहले जो इसने स्टार्ट किया 20,000 के करीब मुख्तलिफ न्यूयॉर्क के ऐसे लोग जिनमें से वो जो टैक्सी ड्राइवर्स थे, कुछ बार्स पे काम करने वाले बार स्टैंडर्स थे, इसके अलावा और भी मुख्तलिफ किस्म के जो गरीब कम्युनिटी है, लोअर क्लास कम्युनिटी है, उनको इसने अपने साथ शामिल किया। और फिर देखते ही देखते ये जो 20,000 वर्कर्स की कम्युनिटी है ये कन्वर्ट हो गई 1 लाख इसके साथ इन्फ्लुएंसर्स के तौर पे। और ये जो 1 लाख लोग हैं, 1 लाख लोगों का जो ग्रुप था, इसने जो ममदानी की कैंपेन है वो डोर टू डोर जाके की। और आज ममदानी ने न्यूयॉर्क की तारीख रकम कर दी और पहली मरतबा, चूंकि एक बहुत बड़ा इलेक्शन था, 20 लाख से ज़ायद वोटर्स अपना हक़ राय दही इस्तेमाल कर रहे थे और उसमें से 50.5% वोट लेके तो ममदानी आज मेयर न्यूयॉर्क सिलेक्ट हो गया है। नाज़रीन, ममदानी ने आज जीतने के बाद जो उसकी विक्ट्री स्पीच थी, जब उसका आगाज़ किया तो उसने एक बड़ा खूबसूरत जुमला बोला। उसने कहा कि आई नो ट्रंप जो है वो मुझे देख रहा है, तो मैं ये कहूँगा ट्रंप से कि वो अपना वॉल्यूम ऊपर कर दे क्योंकि आज न्यूयॉर्क के लोगों की जीत का दिन है। नाज़रीन, ज़ोहरान ममदानी ने अपनी जो इलेक्शन कैंपेन है उसमें आम लोगों के मसाइल को एड्रेस किया और इसने ये वादा किया था कि अगर ये मेयर न्यूयॉर्क सिलेक्ट हो जाएगा तो ट्रांसपोर्टेशन, जो वहाँ पे मेट्रो बस सर्विस का एक सिस्टम है, उसमें ये आम शहरियों के लिए ट्रांसपोर्टेशन का आसान, चीप और सस्ता वो सिलसिला जारी करेगा। साथ ही साथ इसने जो खाने पीने की अशिया हैं उनके लिए हर जो सोसाइटी है वहाँ पे
جو سٹیزنز ہیں، عام جو شہری ہیں، ان کے لیے سستے سٹورز قائم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ ممدانی نے اپنی الیکشن کمپین میں، چونکہ نیو یارک میں جو رہنے والے لوگ ہیں ان کے لیے رہائش کا بڑا ایشو ہے، تو اس نے کہا تھا کہ میں سستے رہائش کے لیے اپارٹمنٹس بھی بناؤں گا۔ ناظرین، اب ممدانی الیکشن تو جیت گیا اور اس کا جو اصل امتحان ہے وہ آج سے شروع ہوگا۔ ایک تو اس کو جو طاقتور لوگ ہیں امریکہ کے، جیسے کہ ڈونلڈ ٹرمپ، ایلون مسک، ان کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ساتھ ہی ساتھ اس نے چونکہ عوام کے ساتھ جو وعدے کیے ہیں وہ بھی بڑے ہیں۔ لیٹس سی دیٹ کہ کیا وہی زہران ممدانی جو اس پوری الیکشن کمپین میں پوری دنیا میں مرکز نگاہ بنا رہا، کیا وہ آئندہ بھی اپنے پرومسز کو پورا کرنے میں کامیاب ہوگا یا پھر نہیں ہوگا؟ اس کا فیصلہ تو آنے والا وقت کرے گا، لیکن زہران ممدانی نے آج تاریخ رقم کر دی۔ ناظرین، نیو یارک، جس کو کہ روشنیوں کا شہر کہا جاتا ہے، خوبصورتی کا شہر کہا جاتا ہے، رنگوں کا شہر کہا جاتا ہے، اپروکسیمیٹلی کوئی 90 لاکھ کے قریب آبادی والا یہ جو شہر ہے، اس میں مختلف قسم کے لوگ یہاں پہ آباد ہیں۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی جو الیکشن کمپین تھی اس میں جو امریکنز، وہ ایکسٹریمسٹ امریکنز جو کہ ریسزم کو پریفر کرتے ہیں، جو کہ لوگوں کے حقوق کو زیادہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو امریکنز ہیں صرف انہی کے حقوق ہیں، جو باہر سے آنے والے لوگ ہیں ان کے کوئی حقوق نہیں ہیں، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنا نعرہ بنایا تھا ریسزم کو، اور ممدانی نے ڈونلڈ ٹرمپ کی شدید مخالفت کرتے ہوئے ایک آزاد خیال روشن نیو یارک کا ایک جو میسیج دیا، اس کو لوگوں نے لائک کیا، اور آج ممدانی نے اپروکسیمیٹلی، میں آپ کو دوبارہ پھر بتا رہا ہوں کہ 9,98,000 ووٹ لے کر ایک نئی تاریخ رقم کی ہے۔ تو ناظرین، اب آنے والے دنوں میں نیو یارک، ممدانی نے اپنی جو وکٹری سپیچ ہے اس میں یہ بھی کہا کہ میرا جو فوکس ہے، میرا جو ایمفسائز ہے، وہ ٹیکسی ڈرائیورز ہوں گے، وہ پیزا ڈیلیوری بوائز ہوں گے، اور وہ بار ٹینڈرز ہوں گے، وہ عام جو کمیونٹی میں جو وہ لوگ جن کی وجہ سے نیو یارک ایک خوبصورت شہر بنتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ جو ممدانی ہے، اس نے ایک مرتبہ یہ بھی کہا تھا اپنی جو الیکشن کمپین کے دوران، اس نے کہا تھا کہ اگر اسرائیلی وزیر اعظم اس کے ملک میں، یعنی کہ اس کی اسٹیٹ نیو یارک میں آئیں گے، تو چونکہ وہ انٹرنیشنل کورٹ آف لا جسٹس کو چونکہ وہ مطلوب ہیں، اشتہاری ہیں، تو اس لیے یہ اس کو نہ صرف یہاں پہ گرفتار کریں گے بلکہ گرفتار کرنے کے بعد اس کو واپس بھی بھیجا جائے گا۔ تو ناظرین، اب ایک امتحان ہے زہران ممدانی کا۔ ایک تو ایک طرف اس کے ڈونلڈ ٹرمپ اس کے اگینسٹ ہے، ایلن مسک اس کے اگینسٹ ہے، پھر جو دوسری لابی ہے جس کو دنیا کی طاقتور ترین لابی کہا جاتا ہے، وہ بھی اس کے اگینسٹ ہے۔ تو اب اس طرح سے، لیکن ایک سٹرینتھ جو کہ زہران ممدانی کی ہے وہ ہے نیو یارک اور امریکہ کے وہ لوگ جو اس سے پیار کرتے ہیں، اور آج ان لوگوں نے نہ صرف اس سے اپنی محبت کا اظہار کیا بلکہ اس کو ووٹ بھی ڈالنے کے لیے وہ نکلے، اور اس طرح سے آج سے امریکہ کی ایک نئی تاریخ کا آغاز ہو رہا ہے، نیو یارک کی ایک نئی ہسٹری کا آغاز ہو رہا ہے، کیونکہ ممدانی کی یہ خواہش ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ مسلم، سکھ، عیسائی، جیوز کوئی بھی ہوں گے، میں سب کو پیار کرتا ہوں، سب کو ساتھ لے کے چلوں گا، ساری اقلیتوں کو ساتھ لے کے چلوں گا، سارے جینڈرز کو بھی ساتھ لے کے چلوں گا، اور کوئی جینڈر ڈسکریمنیشن نہیں ہوگی، کوئی فاشزم نہیں ہوگا، کوئی ایکسٹریمزم نہیں ہوگا، صرف پیار، محبت اور ٹریڈ ہوگی، اور میں اپنے لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کروں گا۔ ناظرین، پاکستانیوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ یہاں پہ چونکہ عوام وہ کسی ایک بات پہ متفق نہیں ہوتی، کسی ایک نظریے پہ اکٹھی نہیں ہوتی، اور جو ہمارے سیاستدان ہیں وہ بھی چونکہ اپنے ذاتی مفادات کے لیے لڑتے ہیں، اسی لیے شاید عوام نے بھی ان سے اپنا ہاتھ کھینچ لیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ نیو یارک میں تاریخ رقم کر دی گئی۔ نہ صرف انہوں نے ووٹ ڈالا، اور ووٹ ڈالنے کے بعد اپنے مینڈیٹ کی حفاظت بھی کی، اور آج نیو یارک میں زہران ممدانی بحیثیت میئر نیو یارک وہ الیکٹ ہو چکے ہیں۔ ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس کائنات کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔